रहमत उल्लाह अलैह की बाबरकत तरीन जबान से सुनते हैं। फरमाते अल्लाह पाक की तरफ सबसे करीब तर रास्ता कानून बंदगी को लाजिम पकड़ना और शरीयत की गिरे थामे रहना है। हवाला बहजतुल अस्रार पेज नंबर 50। हजरत सैयदी अब्दुल्ला मोहम्मद बिन खफीफ सब्बी फरमाते हैं कि तसव्वुफ इसका नाम है कि दिल साफ किया जाए और शरीयत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी हो। हवाला तबकात कुबरा लिल इमाम शाहरानी। आरिफ बिल्ला सैयदी अब्दुल वहाब शाहरानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं तसव्वुफ क्या है? बस शरीयत के अहकाम पर बंदे के अमल का खुलासा। यूं तसव्वुफ के वैसे कई अक़वाल ऐसे हैं जिसमें तसव्वुफ की मुख्तलिफ तारीफात डेफिनेशंस भी बयान की गई हैं, तरह तरह की हैं। जैसे कि खाली हाथ दिल की खुशी का नाम तसव्वुफ है। इस तरह और भी कई अक़वाल पढ़े हैं मैंने और तसव्वुफ के ताल्लुक से। दोबारा लेके मैंने कहा ना घूम फिर के आएगा वहीं। अंदर की दुरुस्ती बहुत जरूरी है, इसके बगैर तसव्वुफ हासिल नहीं हो सकता। जाहिरी तौर पर कितनी भी इस्लाह कर ली, जैसे कि अब कोई गंदी चीज है उस पर चांदी का वर्क लगा लेंगे तो दिखेगा तो लड्डू दिखेगा, लेकिन लड्डू नहीं है ये। लड्डू के अंदर भी मिठास होनी चाहिए, खोया होना चाहिए, सब कुछ होना चाहिए। तो अब अंदर खोया नहीं है, मिठास नहीं है, अंदर गुनाहों की गंदगी भरी हुई है, तो अब जाहिरी तौर पर जो कर रहा है तो वो मतलब वो सूरत नहीं है, लेकिन जाहिरी इबादत है जरूरी। ये मैं आपको समझाने के लिए अर्ज कर रहा हूँ। अब नमाज पढ़ी और नमाज की नीयत ही नहीं है, वैसे ये नकलो हरकत कर रहा है, बिल्कुल नमाज की तरह कर रहा है, ये नीयत नहीं करी नमाज की, ये नमाज तो नहीं हुई ना इसकी। तो बहरहाल ये कि समझाने के लिए दिया मैंने। तो जाहिर के साथ साथ बातिन इसकी भी इस्लाह जरूरी है, जाहिर की भी इस्लाह जरूरी है। इसका मतलब ये नहीं कि अब चेहरे पर दाढ़ी नहीं है तो कोई बोल दे कि मेरे दिल में दाढ़ी है, बातिन सही होना चाहिए। और इसकी तावील ये ले कि मुझे दाढ़ी से मोहब्बत है तो यूं मेरे अंदर, तो ये नहीं माना जाएगा। जहाँ जहाँ शरीयत ने जाहिरी तौर पर हमें आकाम दिए तो उस पर अमल करना भी जरूरी है। हज जाहिरी तौर पर भी होगा और बातिनी तौर पर हो, बहुत सारे इसके फिर सूरतें बनेंगी, लेकिन वो जाहिरी तौर पर काबे का तवाफ भी कर रहा होगा, जाहिरी तौर पर एहराम भी बांधना होगा, वगैरह वगैरह। नमाज तो जाहिरी तौर पर जो भी रुकू सुजूद है ये भी बजा लाने होंगे। रोजा तो जाहिरी तौर पर भूखा प्यासा भी रहना होगा, लेकिन अंदरूनी फिर इसके मजीद जो खुसूसियात हैं वो भी आएंगे, तो आएंगी तो उसमें फिर मजीद निखार आएगा। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। अभी अमीर अहले सुन्नत ने एक किताब का जिक्र फरमाया था, बातनी बीमारियों की मालूमात। तो इसके पेजेस हैं 352 और ये मकतबतुल मदीना से 400 रुपये 400 रुपीज़ में ये हासिल की जा सकती है। स्क्रीन पर भी आप देख रहे हैं, और अगर आप इसे घर बैठे मंगवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर आप नंबर देख रहे हैं 0313113978। तो इस नंबर के जरिए भी आप इसे घर बैठे हासिल कर सकते हैं। सोशल अहम तरीन किताब है, इसको आप मामूली नहीं समझना, ये इसको जरूर लीजिएगा। अंदरूनी बीमारियां इतनी है कि मत पूछो बात। अंदरूनी से आदमी बचता नहीं है ना, लोगों को पता थोड़ी चलता है। जाहिरी तौर पर आदमी डरता है कि गाली दूंगा, मौलाना को गाली देता है, समझाने के लिए नहीं देनी चाहिए, लेकिन आदमी लोगों से डर कर कई गुनाहों से बच जाता है। तो अंदर में जो है तो किसी को पता ही नहीं चलता, उन गुनाहों में मस्त रहता है। तो इसलिए मतलब इसकी मालूमात के लिए किताब बहुत अच्छी है। इलाज भी इसमें दिए हुए इन बातिनी बीमारियों के। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। जीशान भाई ने सोशल मीडिया के जरिए सवाल किया है कि थोड़ी देर पहले दुआ के जब फजाइल बयान हो रहे थे तो एक फजीलत बयान हुई थी कि दुआ इबादत का मग़ज़ है। ठीक है ना, मग़ज़ से क्या मुराद है? दुआ मुखुल इबादा के दुआ इबादत का मग़ज़ है। इसके ताल्लुक से मिरात शरह मिशकात में हजरत मुफ्ती अहमद यार खान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं यानी दुआ इबादत का रुकन आला है। जैसे मग़ज़ के बगैर हड्डी की
گودے کے بغیر چھلکے کی کوئی قدر نہیں. ایسے ہی دعا سے خالی عبادت کی کوئی قدر نہیں. رب تعالی مانگنے کو پسند فرماتا ہے. دعا مانگو. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. امیر اہل سنت سے ایک سوال یہ بھی ہے، یا سیدی یہ ارشاد فرمائیں کہ بسا اوقات کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ماں کی ایک عادت خدا سے ملتی ہے اور دونوں ہی معاف کر دیا کرتے ہیں، تو ایسا کہنا کیسا ہے؟ اس میں کوئی مسئلہ نہیں، یعنی اللہ کی عادات اور کسی اور کی عادت کو اس طرح کہنا، جیسے حدیث پاک میں حکم ہے کہ تخلقوا باخلاق اللہ، اللہ کے جو اخلاق یعنی اللہ کی عادات صفات جو مخلوق اپنا سکتی وہ اپنائے. جیسے اللہ پاک معاف کرنے والا ہے تو مخلوق بھی معاف کرے، وہ عطا فرمانے والا ہے تو بندہ بھی سخاوت کرے. تو اس طرح جو صفات جو بندہ اختیار کر سکتا ہے وہ اختیار کرے. ظاہر ہے کہ اللہ پاک کی جو صفات ہیں وہ ذاتی ہیں اور وہ اس کی طرح کوئی ہو ہی نہیں سکتا. لیس کمثلہ شیء، اللہ کی مثل کوئی ہو ہی نہیں سکتا. صرف یہ ہے کہ وہ باتیں اپنانے کا حدیث پاک میں حکم دیا گیا ہے. تو یوں اگر کوئی اس کا لحاظ کرتے ہوئے کہتا ہے تو ٹھیک ہے، لیکن عوام پھر بعض اوقات اس میں آگے بڑھتی ہے. تو اس حوالے سے اگر آپ کوئی احتیاط ارشاد فرما دیں. یہ کہ اب تو اللہ کی جو صفت ہے وہ تو اپنے آپ ہے اور اس کی کوئی لمٹ بھی نہیں ہے. بندے میں جو صفت ہے وہ اللہ کی عطا کردہ ہوتی ہے اور اس کی ظاہر ہے کہ وہ لمٹ ہوتی ہے. اللہ ہی کی طرح کوئی یعنی کہ ہمدردی کر سکتا ہے، کسی پر رحم کر سکتا ہے، یہ تو ہو نہیں سکتا. تو یوں مطلب ہے کہ اللہ پاک اپنی شان کے لائق رحم فرماتا ہے. بندہ اس کو جتنی توفیق ملی، طاقت ملی، اتنا رحم کر سکتا ہے، مہربانی کر سکتا ہے. یہ فرق رکھنا ضروری ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. امیر اہل سنت سے ایک سوال یہ بھی ہے، یا سیدی یہ ارشاد فرما دیں کہ نمازوں میں ہر رکعت کے اندر سورہ فاتحہ کے بعد 3 بار سورہ اخلاص پڑھنا، کیا ایسا پڑھ سکتے ہیں؟ اس کی کوئی فضیلت بھی ہے؟ نفلوں میں تو پڑھنے میں مطلقاً حرج نہیں ہے، البتہ دیگر رکعتوں میں جو فرض جیسے ہیں تو ان میں ایک ایک بار پڑھی جائے. اس کو خاص کر لینا تلاوت کے لیے، اس کو زیادہ پڑھنا، یہ بھی بتا دیں. نماز تو ہو جائے گی لیکن یہ کہ بہتر وہی ہے کہ ایک ایک بار تکرار نہ کرے. فرض کے اندر ایک ہی بار پڑھے، اور فرض میں جو صورتیں ہوں گی وہ ایک ہی صورت کی دوسری رکعت میں تکرار بھی نہیں کرے گا. ایک رکعت میں ایک الگ پڑھے گا، دوسری میں الگ پڑھے گا. جی اترتی. جی نفلوں میں 3 بار ہر رکعت میں قل اللہ پڑھی، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. سنتوں میں بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اس کو مقرر کرنے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. وہ ہوتا ہے، وہ صورت منع ہوتی ہے کہ جہاں پر اس بات کا کوئی اندیشہ ہو کہ اس کو فرض و واجب کوئی سمجھ لے، تو پھر وہاں پر منع کیا جاتا ہے. ورنہ اگر کوئی تنہا پڑھ رہا ہے اور اس کی بات کو جانتا بھی ہے اور اس کو معلوم بھی ہے کہ یہ صرف نفل کے طور پر اور جائز ہونے کے طور پہ میں پڑھ رہا ہوں، فرض و واجب میرے پر یہی صورت پڑھنا نہیں ہے، تو پھر اس کے لیے حرج نہیں ہے. فرمان آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس نے یہ دعا 3 مرتبہ پڑھی تو گویا اس نے شب قدر حاصل کر دی. لا الہ الا اللہ العلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع رب العرش العظیم. لا الہ الا اللہ العلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع رب العرش العظیم. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع رب العرش العظیم. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. حضرت سیدنا عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں جو یہ دعا کسی مجلس سے اٹھتے وقت 3 مرتبہ پڑھے تو اس کی خطائیں مٹا دی جاتی ہیں، اور جو مجلس سے خیر و مجلس سے ذکر میں پڑھے تو اس کے لیے خیر یعنی بھلائی پر مہر لگا دی جائے گی. آئیے مل کے پڑھتے ہیں.
سبحانک اللہم